नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाजरीन, एंकर खतून नसीम ज़ारा के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह ने इतराफ़ कर लिया है कि इस वक्त मुल्क पाकिस्तान की जो सूरत हाल है ये इमरान खान के बगैर कभी भी स्टेबल नहीं हो सकती। और भी काफ़ी बातें की हैं। नाजरीन, एक दफ़ा वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। आज भी इस कज़िए को हल करने वाले वो इमरान खान साहब है। हमने इस सारी सूरत हाल को एक लफ्ज़ में परो दिया था कि वोट को इज्जत दो। ठीक। वोट को 2018 के इलेक्शन से पहले और बाद में भी इज्जत नहीं मिली, वोट को आज भी इज्जत नहीं मिली। राना साहब, सब दुनिया बात करिए मईशत की, तो आप बात करें सियासत की, वो क्या बात हुई? नहीं, देखें, जो हमारी इकॉनमी है वो इस वक्त एक बहरानी कैफियत में है, तो इसे वहाँ से निकलना चाहिए, वापस आना चाहिए। महंगाई जो है उसने आम आदमी की ज़िंदगी जो है वो अजीरन कर दी है, नामुमकिन कर दी है, मुश्किल से आगे। महंगाई ख़त्म होनी चाहिए, आम आदमी की इनकम में इजाफा होना चाहिए, और ये हुकूमत का फ़र्ज़ है और ये होना चाहिए, बाई आल मीन्स होना चाहिए। लेकिन मामला ये है कि 8 फरवरी से पहले भी और बाद भी मामला ये है कि सियासत जो है, बयानिया जो है, उसको आप इससे जोड़ के तो जो है ये नहीं कह सकते कि अब वो इररेलेवेंट हो गया, चैलेंज खत्म। दैट इज रेलेवेंट और हमें उसमें रहना होगा। थोड़ा एक्सप्लेन करें ताकि नाज़रीन समझें कि आपका मकसद क्या है। जब आप कहते हैं बयानिया ख़त्म हो गया, हमें ये समझ आती है कि जो काम होता है उसके बारे में बात होती है तो फिर बयानिया बनता है, या आप किसी और चीज़ की तरफ इशारा कर रहे हैं? नहीं, मैं ये बात कर रहा हूँ कि जो हमारा यानी पार्लिमानी जमहूरी सिस्टम है जी, इसे आइनी और कानूनी तकाज़ों के मुताबिक इसे चलना चाहिए। आवाम की सिस्टम के अंदर एक इज़्ज़त तकरीम होनी चाहिए। जैसे कि हमने इस सारी सूरत हाल को एक लफ्ज़ में परो दिया था कि वोट को इज्जत दो। ठीक। वोट को 2018 के इलेक्शन से पहले और बाद में भी इज्जत नहीं मिली, वोट को आज भी इज्जत नहीं मिली। तो वोट को इज्जत दो का जो बयानिया, जो कि हमारा बयानिया है, हमें उससे रेलेवेंट रहना चाहिए। ये एक मौक़िफ़ है। तो नहीं रहे ना रेलेवेंट? मेरा ख्याल है कि हम रेलेवेंट हैं, लेकिन हम इस चीज़ को 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में जिस अंदाज में लोगों तक हमने इसको पहुंचाना था, शायद उसमें कोई कमी रही है, इसलिए स्प्लिट मैंडेट आया है। वरना 8 फरवरी को वो मैंडेट जिसकी अपील हमने 21 अक्टूबर को की थी, मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा था कि हमें आप सिंपल मेजॉरिटी दें। 2/3 का हमने ना ख्वाहिश की थी, ना मुतालबा किया था। सिंपल मेजॉरिटी दें, हम सबको साथ लेके चलेंगे और अगले 2 साल में इस मुल्क की जो है वो इकॉनमी को भी हम बहरानी कैफियत से निकालेंगे और वोट को इज्जत भी देंगे। लेकिन 8 फरवरी को स्प्लिट मैंडेट आया, PMLN को जो है वो सिंपल मेजॉरिटी जो है वो नहीं मिल सकी। राना साहब, मुझे तो आप कह रहे सिंपल मेजॉरिटी नहीं मिल सकी, तो मुझे तो आपकी बात बड़ी सिंपल लग रही है, क्योंकि देखिए ना, जो आप फरमा रहे हैं कि वोट को इज्जत दो, हमारा ये नारा था और ये हमारा रहा, लेकिन आपको मालूम है कि वोट को इज्जत दो जब बात की, जब 2018 में निकाला गया नवाज शरीफ साहब को, और ये बात सबको, जनरल बाजवा जिन्होंने, जो उसके ऑथर थे, मेजर प्लेयर थे, उन्होंने भी कह दिया कि जी हमने उनको निकाला और इमरान खान को लाने में मदद दी। तो
قصہ تو یہ ہے نا کہ آپ جب کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو تو آپ کہتے ہیں جنوین الیکشنز کراؤ، ایمانداری سے الیکشنز کرواؤ. تو یہ قصہ 8 فروری کا تو نہیں ہے، 9 فروری کا. یہ تو قصہ ہے کہ جب پھر عمران خان کو چلے ووٹ آف نو نہیں، یہ کانفیڈنس. 77 سے شروع ہے. 77 سے شروع ہو جائیں اور آ جائیں آپ 2024 تک. معاملہ یہ ہے کہ ایک جمہوری ملک میں، ایک کانسٹیٹیوشن کے تحت چلنے والے ملک میں، ایک پارلیمانی جمہوری سسٹم میں اگر الیکشن جو ہے وہ فری نہیں ہے، فیئر نہیں ہے، اور الیکشن میں حصہ لینے والی تمام جماعتیں اس کے رزلٹ کے اوپر متفق نہیں ہیں. آپ چھوڑ دیں اس بات کو کہ 18 میں کون متفق نہیں تھا اور کون برسے اقتدار آ گیا تھا. اب کون برسے اقتدار آ گیا اور کون جو ہے وہ متفق نہیں ہے، اس جھگڑے کو آپ چھوڑیں. تو اگر یہ نہیں ہے تو پھر کاہے کی جمہوریت اور کاہے کا پارلیمانی جمہوری سسٹم؟ اور یہ اس قضیے کو حل کس نے کرنا ہے؟ سیاستدانوں نے کرنا ہے. یہ بتائیں نا، آج بھی اس قضیے کو حل کرنے والے جو ہیں ٹھیک بڑے 3 فریق ہی ہیں. کون؟ وہ میاں نواز شریف ہے، PMLN ہے، وہ آصف زرداری صاحب ہیں، وہ عمران خان صاحب ہیں. ٹھیک. باقی بھی خیر جو اچھا دیکھیے لوگ ہیں اس سے درجہ بدرجہ وہ بھی ہے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے، ناظرین رانا ثناء اللہ جو کہہ رہا ہے وہ بالکل اس وقت جو اس پروگرام میں اس نے باتیں کی ہیں وہ حقیقت پر مبنی ہے کہ ووٹ کو عزت دو کا ہمارا نعرہ تھا. نہ وہ 2018 میں کامیاب ہوا اور نہ ہی 2024 میں، کیونکہ عوام نے ان کو ریجیکٹ اور مسترد کر دیا ہے. ناظرین اس وقت پوری قوم جانتی ہے کہ یہ ایک جعلی حکومت اور چوری شدہ مینڈیٹ کے ذریعے قوم پر مسلط ہوئی ہے. لیکن کچھ ان کے رہنما مسلم لیگ نواز کے رانا ثناء اللہ یہ بھی ہار گئے ہیں. میاں جوید لطیف وہ کہتا ہے مجھے ہروایا گیا. خواجہ سعد رفیق، عابد رضا کوٹلہ اور بھی کچھ ان کے نام ہیں جو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک جعلی سسٹم چل رہا ہے. ایسا نہیں چلنا چاہیے. ملک کو اسٹیبل کرنے کے لیے ہم سب کو مل کر بیٹھنا ہوگا، سوچنا ہوگا اور اس پر عمل کرنا ہوگا. لیکن مسلم لیگ نواز اور زرداریوں کے کچھ رہنما اس طرح کے ہیں جو صرف اور صرف اقتدار کا نشہ چاہتے ہیں، اور وہ اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ جس طرح کی بھی یہ حکومت ہے چلتی ہے چلنے دے، ہمارا کام ہے ہم نے لوٹنا ہے. وہ ہم جتنا بھی عرصہ جتنا بھی ٹرنیور ہمارا رہا ہم خوب لوٹ لیں گے اور لوٹنے کے بعد ہم اس ملک سے فرار ہو جائیں گے. وہ اقتدار کا نشہ لے رہے ہیں. ان کو اس بات کی کوئی فکر نہیں کہ عوام جو ہے وہ مہنگائی میں پس رہی ہے. جس طرح رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ عوام کا جو ہے وہ خون چوسا جا رہا ہے، مہنگائی حد سے بڑھ گئی ہے. لیکن ان کے اندر یہ تھوڑا سا بھی احساس نہیں ہے کہ عوام بیچاری جو ہے ان کا حال کیا ہے. وہ اقتدار کے نشے میں بیٹھے ہیں، پارلیمان میں جا کر بیٹھ گئے ہیں اور اپنی انجوائمنٹ کر رہے ہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.